रहमान रहीम। जैसा कि कल आपने सुना, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद के तीनों हलकों में उन कठपुतली और नाजायज़ एमएनएज़ की ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस को एडमिट करते हुए हमें नोटिस जारी कर दिया कि क्यों ना ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के पास पेंडिंग जो केसेस हैं उनको तब्दील कर दिया जाए, क्यों ना उन केसेस को ट्रांसफ़र कर दिया जाए जो इस वक्त जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के पास ज़ेर समाअत हैं। देखें, एक प्रिंसिपल होता है, अंग्रेज़ी में कहते हैं नो वन कैन बी ए जज ऑफ हिज ओन काज। देखें, इस जुर्म में जो जुर्म फॉर्म 47 की टेम्परिंग, फॉर्म 45 की टेम्परिंग और फ्रॉड में जो मुलव्वस है, करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलव्वस है, नंबर 1 रिटर्निंग ऑफिसर्स जो इसी इलेक्शन कमीशन ने बनाए, नंबर 2 ये कठपुतली एमएनएस जिन्होंने वोट के ऊपर डाका डाला है, नंबर 3 इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। मेरे केस में कंसोलिडेशन प्रोसेस बकौल इलेक्शन कमीशन के और रिटर्निंग अफसर के 12 को हुआ, यानी फॉर्म 48 एंड 49 बाद में हुआ। नोटिफिकेशन 11 तारीख का है। अब जिसने जुर्म किया हो तो क्या वो अपने उस केस का फ़ैसला ख़ुद करेगा, जिसको कहते हैं नो वन कैन बी ए जज ऑफ हिज ओन काज। यहाँ इस केस में सिचुएशन ये है कि जिन्होंने जुर्म किया है, यानी इलेक्शन कमीशन, रिटर्निंग ऑफिसर और तारिक फजल, तीनों ने जुर्म में हिस्सादार हैं। अब जो शरीक जुर्म हैं वो ये फ़ैसला करेंगे कि हमारे केस का फ़ैसला कौन सा जज करे। ये जो ऑर्डिनेंस आया है, इस कठपुतली हुकूमत की शिकस्त का मुंह बोलता सबूत है। और इलेक्शन कमीशन ने जो कल आर्डर पास किया है, उसने अपनी रही सही जो थोड़ी बहुत इज़्ज़त थी उसको भी दागदार कर दिया है। मैं इंशाअल्लाह इस बारे में सोच रहा हूँ संजीदगी के साथ, इस इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मैं पटिशन फ़ाइल करूँगा, क्योंकि उन्होंने न सिर्फ जुर्म किया है बल्कि उस जुर्म को पर्दापोशी करने के लिए इसी केस के ऊपर उन्होंने कॉग्निजेंस ले ली है, जो कि इल्लीगल है, अनलॉफुल है, आइन की ख़िलाफ़ है। दूसरी बात जो सबसे बढ़कर है कि क्या एक हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के नॉमिनेटेड जज के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा देना कि आप केस का फ़ैसला जल्दी करने लगे हैं और ये ग्राउंड है कि जनाब इससे केस ट्रांसफ़र करा दिया जाए। इलेक्शन पटिशन को 180 दिन में डिसाइड करना होता है, यानी 6 महीने में। इलेक्शन पटिशन को आज कोई 2 महीने से ज़ायद अरसा हो चुका है और अभी तक किसी एक कैंडिडेट ने भी अपना जवाब जमा नहीं कराया, और जज ने कहा कि अपने आप फॉर्म 45 ले आइए, लेकिन अभी तक वो नहीं जमा करा सके। देखें, नो वन कैन बी ए जज ऑफ हिज ओन काज। इलेक्शन कमीशन का इस तरह का फ़ैसला इल्लीगल एंड अनलॉफुल है। मैं आपको बताऊं कि जो वोट के ऊपर डाका और चोरी है वो उसी तरह है कि जिस तरह किसी प्रॉपर्टी पे डाका और चोरी होती है। ये डाका तो काबिल कबूल हो सकता है क्योंकि किसी एक इंडिविजुअल का होता है। ये डाकू जो आज मुसल्लत हैं, पहले मेरा और आपका माल उठा करके यहाँ मुल्क से बाहर ले जाते थे, जो आपने देखा सिरे महल की सूरत में, एवनफील्ड अपार्टमेंट की सूरत में, और आज दुबई लेक्स की सूरत में आ चुका है। और उसके बाद अब चूँकि इनके हाथ किसी ने नहीं रोके, अब ये अवाम का एक हक है, वो है हक के हुक्मरानी, हक के नुमाइंदगी वो अवाम के पास है कि किसको हक मिलना चाहिए, किसको नहीं मिलना चाहिए। वो भी उन्होंने अपने हाथ में ले लिया, यानी रात की तारीकी में वो फ़ैसले जो अवाम ने किए थे उनको उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। और जो वोट का डाका है वो उसी तरह है जिस तरह कच्चे के डाकू वहाँ डाका जनी करते हैं, और उन डाकू को, कच्चे के डाकू को देखते देखते
یہ جو پکے کے ڈاکو ہیں انہوں نے عوام کی نہ صرف جیب پہ ڈاکہ ڈالا ہے بلکہ عوام کے جو حق کے حکمرانی ہے اس پہ بھی ڈاکہ ڈال دیا ہے۔ یہ 5 سال بعد ملتا ہے ہر اس شخص کو جو پاکستانی 18 سال سے زائد عمر کا بندہ ہے، اور ان سے وہ حق چھیننے کا مطلب ہے کہ اس ملک میں انتشار پیدا کریں، معاشی عدم استحکام پیدا کریں، سیاسی عدم استحکام پیدا کریں، اور اس کا نقصان ہمارے ملک کے 25 کروڑ عوام کو ہوگا۔ اور جب ہم سوال کرتے ہیں 1971 کے حوالے سے تو کہا جاتا ہے کہ آپ نے تو غداری کر لی۔ میں سوال کرتا ہوں کہ 1971 میں اگر آپ نے عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ نہ ڈالا ہوتا تو کیا آج یہ حالات ہوتے؟ کیا آپ کا ملک دو لخت ہوتا؟ سوال کرنا بنتا ہے عوام کا، اور جواب دینا اس اشرافیہ کا یا بدماشیہ کا فرض ہے کہ وہ جواب دے، لیکن اپنے جرائم پہ پردہ پوشی کرنے کے لیے ان کے پاس ایک ہی آپشن بچتا ہے کہ وہ ڈنڈے کے زور پہ، مقدمات پہ زور پہ، پولیس کے ذریعے جا کر کے منہ بند کرائے۔ میں سوال کرتا ہوں 4 چیزوں کے بارے میں۔ نمبر 1، ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا اس وقت، جمہوریت کو تماشا بنایا گیا، ڈرامہ بنایا گیا، آج بھی وہی ہو رہا ہے۔ اس وقت آئین معطل تھا، آج حقیقی معنوں میں آئین معطل ہے۔ اس وقت قانون صرف ایک شخص کے منہ سے نکلا ہوا لفظ قانون ہوتا تھا، آج بھی وہی ہوا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں، جو طاقتور طبقے ہیں، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ قانون کا مذاق اڑا رہی ہے، چادر چار دیواری کی پامالی کر رہی ہے، ظلم تشدد کر رہی ہے، بربریت کا ماحول قائم کر رکھا ہے۔ اس وقت بھی آزاد عدلیہ کے اوپر حملے تھے، اور آج پاکستان کی تاریخ کا بدترین زمانہ ہے جب عدلیہ انصاف کرنے لگے تو ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز جج صاحبان کا خط، اور سپریم کورٹ میں تمام ہائی کورٹس نے اور لوور جوڈیشری نے یہ لکھ کے دیا ہے کہ ہمارے اوپر سب سے بڑا پریشر جو ہے وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کا ہے، اور ان کی وجہ سے ہمارے لیے انصاف کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، اور جب ہم ان کو ریفیوز کرتے ہیں تو ہمیں لائف تھریٹس آتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ 4 چیزیں جو اس وقت تھیں آج بھی وہی ہیں۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ زندہ قومیں ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کے آگے چلتی ہیں، لہٰذا کسی بھی تہذیب یافتہ اور جمہوری ملک میں یہ اصول ہوتا ہے کہ ووٹ کی پرچی کے ذریعے تبدیلی آتی ہے۔ وہ تبدیلی 8 فروری کو آ چکی ہے۔ انشاءاللہ تعالی عمران خان باہر بھی آئے گا، عمران خان وزیر اعظم بنے گا، اور اس ملک کی تقدیر بدلی ہوگی، اور انشاءاللہ 25 کروڑ عوام کو انصاف بھی ملے گا اور ان کے معاشی مسائل بھی حل ہوں گے۔ ادارے معافی مانگیں عمران خان سے اور ہماری لیڈرشپ سے، ہمارے ورکر سے، جنہوں نے ہمارے بندے اٹھائے، جنہوں نے ظلم کیا، جنہوں نے قتل کیے، جنہوں نے تشدد کیا، جنہوں نے بربریت کا ماحول قائم کیا، جنہوں نے اس ملک کے نظام انصاف کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا، جنہوں نے فارم 45 کے مطابق ہم جیتے ہوئے لوگ تھے، ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا، اور انہوں نے اٹھا کر کے ان ڈاکوؤں اور چوروں کو مسلط کر دیا جو میرا اور آپ کا پیسہ تو چرا کے لے گئے تھے۔ اب عوام کے مینڈیٹ پہ بھی ڈاکہ ڈالا ہے۔ اس کے فیسیلیٹیٹرز کون ہیں؟ اگر اسٹیبلشمنٹ ان کی فیسیلیٹیٹر نہ ہوتی تو ایک دن بھی ان کا اقتدار باقی نہیں رہ سکتا تھا۔ اگر ٹویٹ ڈیلیٹ کرنی پڑی تو پی ٹی ڈیلیٹ۔ آج میٹر سب جوڈیس ہے، ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج لگا ہوا ہے۔ تھینک یو۔